बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कद बढ़ाने के सिलसिले में बहुत से नुस्खे, बहुत से घरेलू टोटके इस्तेमाल किए जाते हैं और बहुत सी वर्जिशें भी कद बढ़ाने के सिलसिले में बताई जाती हैं और कई अफराद को फ़ायदा भी हो जाता है। लेकिन अथेंटिक कोई चीज़ अब तक सामने नहीं आई कि जिसको खाने से कद मुनासिब तौर पर बढ़ सके, बल्कि ये टोटके ही होते हैं। कोई कुछ बताता है कि ये चीज़ खा लें, ये दवाई खा लें, ये इस तरह की वर्जिश करें तो इससे कद बढ़ जाएगा। आम तौर पे 22-23 साल की उम्र तक कद बढ़ता है और इसके बाद तकरीबन नामुमकिन है कि कद में कोई इजाफा हो। बहरहाल उम्मीद रखनी चाहिए कि अगर 22-23 साल तक कोई टोटके अगर किसी ने कोई इस्तेमाल किए हों, किसी का कोई मुजर्रब कोई नुस्खा कोई टोटका हो, उसको फ़ायदा पहुंचा हो, तो बाद वक़ात फिर इस तरह के सुने सुनाए नुस्खे भी काम आते हैं और फ़ायदा दे जाते हैं। तो इसी सिलसिले में नाज़रीन 2-3 टोटके हैं जो कद बढ़ाने के सिलसिले में जिनकी बहुत तारीफ़ भी सुनी गई है और किताबों में भी उनका कहीं कहीं उनके मतलब लिखा है कि ये कद बढ़ाने के सिलसिले में बहुत मुजर्रब नुस्खे, बहुत कारआमद नुस्खे हैं। इस सिलसिले में पहली चीज़ जो है वो है कि टोटका ही है एक तरह का और है भी इस्तेमाल करने में भी आसान। वो टोटका है कि जब मौसम हो, मौसम गर्मा यानी मई, अप्रैल मई के महीने में जब खरबूजे आम हो जाते हैं, आम मिल जाते हैं बाज़ार से, तो उनको कसरत से इस्तेमाल किया जाए। वैसे तो आजकल तकरीबन सारा साल ही दस्तयाब होते हैं, खरबूजे मिल जाते हैं बाज़ार से, लेकिन जब इनका सीज़न हो तो सीज़न में खरबूजों का ज़्यादा इस्तेमाल करना कद बढ़ाने के सिलसिले में एक बड़ा अहम एक टोटका समझा जाता है। इसके अलावा छाछ यानी चाटी की लस्सी जो है वो भी, उसका ज़्यादा इस्तेमाल भी कद बढ़ाने के सिलसिले में एक बड़ा अजीब सा एक नुस्खा समझा जाता है और बाद लोग ये समझते हैं कि इससे वाकई बहुत से लोगों को, बहुत से अफराद को इससे फ़ायदा भी हुआ है। इसके अलावा एक और चीज़ है जिसको एक समझ लें कि दवा के तौर पर उसको इस्तेमाल करते हैं कद बढ़ाने के सिलसिले में, वो है मछली के कांटे। मछली के कांटे खुश्क करके, साफ़ करके, धो कर, फिर उनको खुश्क करके उनको पीस कर मामूली मिकदार में वो जो उसका पाउडर सा होगा वो सुबह शाम खाने के आधा घंटा बाद अगर कोई 1 कप दूध के साथ अगर इस्तेमाल कर लिया जाए, ये मछली के जो कांटे हैं उनके पाउडर को, सफूफ को, मिकदार तकरीबन उसकी इतनी होनी चाहिए कि जैसे तकरीबन चम्मच का चौथाई हिस्सा, चाय वाला चम्मच जो है उसका चौथाई हिस्सा चम्मच का, वो कद बढ़ाने के सिलसिले में सुबह शाम खाने के आधे घंटे बाद दूध के साथ इस्तेमाल करवाया जाए तो इसके मतलब भी इस बारे में भी ये कहा जाता है कि इससे भी कद में इजाफा होता है।
اس کے علاوہ ایک اور ادویاتی مرکب ہے اور مشہور ہے شربت فولاد. وہ کسی بھی دوا خانے کا شربت لے لیں، شربت فولاد. اس کو کھانے کے بعد آدھا گلاس دودھ میں 1 چمچ اس کا ملا کر کھانے کے فوری بعد وہ اگر استعمال کیا جائے شربت فولاد، تو اس سے بھی قد میں کسی حد تک اضافہ ہونے کا امکان ہوتا ہے. اس کے علاوہ ناظرین ایک اور جڑی بوٹی ہے، اور وہ اسگندھ اس کو کہتے ہیں، اسگندھ نگوری. وہ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک تل سفید، ان دونوں کو پیس کر ایک چائے والا چمچ دن میں 1 مرتبہ 1 کپ دودھ کے ساتھ، بہتر ہے کہ شام کو کھانے کے بعد 1 گھنٹہ کھانے کے بعد اس کا استعمال کرایا جانا قد بڑھانے کے سلسلے میں بہت معاون اور بہت مددگار ثابت ہوتا ہے. تو یہ 3-4 ٹوٹکے ہیں ایک طرح کے، اور بہت سے یہ افراد کی زبانی اور بعض کتابوں میں بھی ان کا ذکر ہے کہ یہ اگر استعمال کروائے جائیں ان میں سے کوئی نسخہ بھی، تو وہ قد بڑھانے کے سلسلے میں بہت فائدہ دے گا. ناظرین اس کے ساتھ ساتھ بہتر ہے کہ ورزش وہ کی جائے، لٹکنے والی ورزش، یعنی ایک اچھلنے کی ورزش، یا کسی رسی وغیرہ یا کسی لوہے کی وہ سلاخ یا اس طرح کی چیز کو پکڑ کر لٹکنا. اس سے لٹکنے کی ورزش سے بھی قد میں اضافہ ہونے کا امکان ہوتا ہے. تو ویسے بھی ورزش صحت کے لیے بہت مفید ہوتی ہے، صحت افزا ہوتی ہے. تو ورزش اگر کوئی بھی آدمی کسی بھی عمر میں اگر وہ کرے تو اس کو بہرحال فائدہ ہی دیتی ہے. تو اچھلنے کی ورزش، لٹکنے کی ورزش، یہ دونوں ورزشیں جو ہیں یہ بھی قد بڑھانے کے سلسلے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں. تو یہ چیز جو ہے، یہ یعنی 2-4 جو ٹوٹکے میں نے بتائے ہیں، اور ایک آدھ جو دوائی جیسے شربت فولاد وغیرہ، اس کا استعمال کرنا، اور ورزش لٹکنے والی اچھلنے والی اس ورزش کا کرنا، اس کو اگر آپ قد بڑھانے کے سلسلے میں کسی کو بتائیں تو اس سے امید ہے کہ قد میں اضافہ ہوگا. کوئی بھی شخص، کوئی بھی، لیکن عمر کا اس میں خیال رکھنا ہے کہ 22-23 سال کی عمر کے بعد وہ تقریباً قد کا بڑھنا ناممکن ہے. اس سے پہلے ہی وہ یہ قد بڑھانے کے سلسلے میں یہ ورزش اور یہ ٹوٹکے، یہ ادویاتی مرکب وغیرہ استعمال کیے جائیں تو بہتر ہے. ناظرین اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ اور بھی اس سے بھی اچھی ویڈیو آپ کو دیکھنے کو ملے.